बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़न तर्जुमा निगारी के हवाले से हमारा जो तीसरा लेक्चर है वो तर्जुमा निगारी की इक़साम के हवाले से है कि तर्जुमे की इक़साम कितनी है। तो हमने देखा पहले लेक्चर में देखा कि तर्जुमे की जो मौज़ूआती हवाले से इक़साम है वो क्या क्या हैं। अब उसी के पार्ट 2 में हम देखेंगे कि हयाती या फ़नी तर्जुमा जो होता है उसकी कितनी इक़साम है। तो फ़नी और हयाती तर्जुमा की भी 3 इक़साम हैं, लफ्ज़ी, आज़ाद और तख्लीकी। तो इसकी तफसील देखते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा। तर्जुमे की ज़ुमरे से मुतल्लिक़ खालिद महमूद ख़ान ने अरकरेज़ी के साथ मुख्तलिफ़ नाक़दीन व मुतरजमीन के नज़रियात यकजा कर दिए हैं। मुलाहज़ा कीजिए। लफ्ज़ी तर्जुमा की अमली अहमियत और माहियत से मुतल्लिक़ डॉक्टर जमील जालबी साहब फरमाते हैं, तर्जुमा के 3 तरीक़े हो सकते हैं। एक तरीक़ा तो ये है कि असल मतन का सिर्फ लफ्ज़ी तर्जुमा कर दिया जाए और बस, इसे तर्जुमा नहीं मक्खी पर मक्खी मारना कहते हैं। डॉक्टर जमील जालबी बगैर किसी हिचकिचाहट के लफ्ज़ी तर्जुमा को बेकार की मशक़ करार देते हैं। वो इस अमल को कराहत के अंदाज में मुस्तरद करते हुए नज़र आते हैं। वो मफ़हूम के अबलाग पर मबनी तर्जुमा के मुतल्लिक़ फरमाते हैं, तर्जुमा इस तौर पर किया जाए कि उसमें मुसन्निफ़ के लहजे की खनक भी बाकी रहे, अपनी ज़ुबान का मिजाज भी बाकी रहे और तर्जुमा असल मतन के बिल्कुल मुताबिक हो। तर्जुमे की ये शक्ल सबसे ज़्यादा मुश्किल है। ऐसे तर्जुमों से ज़ुबानो बयान को एक फ़ायदा तो ये पहुँचता है कि ज़ुबान के हाथ एक नया सांचा आ जाता है, दूसरे जुमलों की साख्त एक नई शक्ल इख्तियार करके अपनी ज़ुबान के इजहार के सांचों को वसीअतर कर देती है। डॉक्टर जमील जालबी लफ्ज़ी तर्जुमा के बरअक्स मानवियत के अबलाग पर ज़ोर देते हैं, असल मुसन्निफ़ का लहजा तक महफूज रखने की हिदायत करते हैं। इस तरह के तराजम को वो ज़ुबानो अदब में ज़रख़ेज़ी देने वाले अवामल गर्दानते हैं। अकबर अलैहाबादी का कहना है, यहाँ तक मुमकिन था मैंने लफ्ज़ी तर्जुमा किया है और मुसन्नफ़ के सिलसिला ख़यालात को ज़रा भी बरहम नहीं होने दिया। फ़िक्रों की तरकीब की पेचीदगी दूर की है। मानी को कामल और रोशन करने के लिए एक लफ्ज़ के तर्जुमे में हस्बे ज़रूरत 2-2 और 3-3 लफ्ज़ रख दिए हैं, लेकिन ख़यालात पेचीदा का सहल करना मेरा काम ना था। अकबर अलैहाबादी ये तो एतराफ़ करते हैं कि वो लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा करते हैं, मगर इस शर्त की पाबंदी के साथ इबलाग़ के कामिल होने के लिए मतन के एक लफ्ज़ के मुतबादिल 2-2 और 3-3 लफ्ज़ इस्तेमाल करने की आज़ादी भी इख्तियार करते हैं। वो इस बात का एतराफ़ भी करते हैं कि अगर ज़रिया के मतन में ख़यालात पेचीदा नोयत के हैं तो वो उन्हें आसान बयान नहीं कर सकते। ख्वाजा हसन निज़ामी कलाम पाक के तर्जुमे से मुतल्लिक़ लिखते हैं, कलाम इलाही का असल दबदबा तर्जुमे में नहीं आ सकता। ख्वाजा हसन निज़ामी दहलवी करामजीत के तर्जुमा में मफ़हूम के अबलाग पर बात करने की बजाय कलाम पाक और तर्जुमा के लहजा में फ़र्क को ज़्यादा अहमियत देते हैं। बिलाशुबा ये बड़े दरियाफ्त और पते की बात है कि कलाम इलाही का दबदबा तर्जुमे में पेश नहीं किया जा सकता। उन्होंने अपने मुशाहदा में लहजा दबदबा का जिक्र किया है, मानवियत के अबलाग का नहीं। सर अब्दुल कादर लिखते हैं, अगर अंग्रेज़ी से उर्दू में तर्जुमा करते हुए आपको दिक्कतें हुई तो आपको उर्दू के मुतल्लिक़ अपना क़ीदा बदलने में इतनी जल्दी ना करना चाहिए थी, क्योंकि मुमकिन है तर्जुमे का काम आप ही के लिए मौजू ना हो और इसमें उर्दू का जुर्म निस्बतन बहुत खफीफ। सर अब्दुल कादर तर्जुमा में नाकामी पर तर्जुमा निगार पर बरहमी का इजहार करते हैं। उनका तह लफ्ज़ ये ख्याल है कि उर्दू बेतौफ़ीक ज़ुबान नहीं है। वहाँ अलबत्ता तर्जुमा निगार नाअहल या तर्जुमा की तौफ़ीक से महरूम हो सकता है। अगली किस्म आज़ाद तर्जुमा।
ترجمے کی اس قسم میں اصل متن ٹیکسٹ کا صرف مفہوم اٹھا لیا جاتا ہے، بعض اوقات اس میں من مرضی کی تبدیلیاں بھی کر لی جاتی ہیں، اس لیے اس ترجمے سے رسمی سا تعلق رہ جاتا ہے۔ ذات ترجمے کی بہترین امثال میں میری کرولی کے جاسوسی ناولوں کے اردو تراجم خونی مصور 1919، خونی عاشق 1920، خونی شہزادہ 1921، خونی بھید 1924 اور خونی جورو 1928 از مرزا ہادی رسوا مصنف عمرہ جان ادا میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ یہی معاملہ پنڈت رتن ناتھ سشار کے ناول خدائے فوجدار کا ہے۔ اس کا مرکزی خیال سروانیتس کے ناول ڈان کے خطے سے مستعار ہے۔ آخری قسم تخلیقی ترجمہ، ترجمے کے ذریعے متن کی منتقلی۔ عملے ترجمہ سے متعلق خالد محمود خان نے انتہائی فاضلانہ انداز میں تمام پروسیس کے زمرے بنا کر نتائج کا استخراج کیا ہے۔ ملاحظہ ہو جو معنی متن سے ترجمہ کی شکل میں پیش کیے جاتے ہیں وہ متن سے ترجمہ میں تبدیلی کے عمل کی طرح ہوتے ہیں۔ ترجمہ متن سے تبدیلی کا عمل ہے، یعنی ایک متن سے دوسرے متن میں کسی تحریر یا فن پارے کو پیش کرنا۔ تخلیق متن کا ابتدائی عمل ہے اور ترجمہ اس کا دوسرا عمل۔ ایک سے دوسرے عمل کے فاصلے کو شفٹ کے نظریہ کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ اس فاصلے کو متن اور ترجمے کے مابین فاصلے کی بجائے ربط بھی کہا جا سکتا ہے۔ ترجمہ میں شفٹ کا عمل پروسیس ہر سطح پر وقوع پذیر ہوتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے سادہ جملے سے لے کر پیچیدہ ترین تخلیقی جملوں، اشعار اور بیانات میں یہ تبدیلی وقوع پذیر ہوتی رہتی ہے۔ اولین سطح پر متن اور ترجمہ کے تصور کے درمیان بھی شفٹ کا عمل جاری رہتا ہے۔ پاتزا متن کی معنویت اور ترجمہ کی معنویت کے درمیان بھی ذریعہ کی زبان کا متن ترجمہ کی زبان میں اسی سائنسی تصور یا اعلیٰ انسٹرومنٹ کے سبب ثابت کیا جاتا ہے۔ یہ تصور اس قدر قابل تصدیق و تصدیق ہے کہ اس تصور میں متن اور ترجمہ کے درمیان فاصلہ یا رابطے کا تضاد بھی اپنی مکمل معنویت کے ساتھ منکشف ہوتا ہے۔ اس عمل کو اردو زبان میں کسی اصطلاح میں پیش نہیں کیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ پی گرے ترجمے کی مشکلات پر بات کرتے ہوئے لکھتے ہیں، ترجمے کا فن لطیف ترین جذبے کا متقاضی ہے، حالانکہ اس پر عمل پیرا ہونا مشکل ترین کام ہے، کیونکہ کسی غیر ملکی لفظ کے الفاظ اور لسانی تشکیلات میں پوشیدہ مفہوم اور تجربے تک پہنچنا، پھر اس کی روح کو زندہ رکھتے ہوئے اسے کسی دوسری زبان کے پیکر لفظی میں ڈالنا اتنا آسان نہیں جتنا بظاہر نظر آتا ہے۔ یہ اس لیے بھی مشکل کام ہے کہ دوسری زبان کے نامانوس مزاج، عجیب لہجے اور نئے سانچے میں ڈلے ہوئے جملے کو اپنے مزاج میں ڈالنا، اپنے لہجے سے ہم آہنگ کرنا، پھر لفظوں کا لباس اتار کرنے ماحول نئی زبان کے الفاظ کا لباس پہنانا کہ یہ قلب ماہیت مضحکہ خیز نہ بن جائے کوئی آسان کام نہیں۔ پھر اصل مصنف کے مزاج، لب و لہجے اور طرز احساس کو سلامت رکھ کر اسی طرح ترجمہ کرنا کہ اجنبیت کا احساس بھی باقی نہ رہے واقعی مشکل مرحلہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہاں تک ہمارا جو فنی یا حیاتی ترجمہ اور اس کی تینوں اقسام جو ہیں اس پہ بات ہوئی۔ اور اس سے پہلے لیکچر میں بھی 3 اقسام اور اس میں بھی 3 اقسام پیش کی گئی ہیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔